میں لب کشا نہیں ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں اور میں التجا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں اور میں میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں، میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں، جو میں ان کو چاہتا ہوں، جو ہیں خدا کے پیارے میں ان کو چاہتا ہوں، ان کو اگر نہ چاہوں تو اور کس کو چاہوں، ان کو اگر نہ چاہوں تو اور کس کو چاہوں، میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں، ایسا کوئی مسافر، ایسا کوئی مسافر شاید کہیں نہ ہوگا، ایسا کوئی مسافر شاید بغیر اپنی، دیکھے بغیر اپنی منزل سے آشنا ہوں، دیکھے بغیر اپنی منزل سے آشنا میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں، کوئی تو آنکھ والا، کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے، کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے، طیبہ کے راستے میں، طیبہ کے راستے میں میں منتظر کھڑا ہوں، طیبہ کے راستے میں میں منتظر کھڑا ہوں، میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں، یہ روشنی
खुशबू कहाँ से आई, ये रोशनी सी क्या है, खुशबू कहाँ से आई, शायद मैं चलते चलते शायद मैं चलते चलते रोज़े तक आ गया हूँ, शायद मैं चलते चलते रोज़े तक आ गया हूँ, मैं महफ़िले हरम के आदाब जानता हूँ, तैबा के सब गदागर तैबा के सब गदागर पहचान जानते हैं मुझको, मुझको खबर नहीं थी, मुझको खबर नहीं थी मैं इस कदर बड़ा हूँ, मुझको खबर नहीं थी मैं इस कदर बड़ा हूँ, मैं महफ़िले हरम के आदाब जानता हूँ, इकबाल मुझको अभी इकबाल मुझको अभी महसूस हो रहा है, इकबाल मुझको अभी महसूस हो के सामने हूँ, रोजे के सामने हूँ और नात पढ़ रहा हूँ, रोजे के सामने हूँ और नात पढ़ रहा हूँ, मैं महफ़िले हरम के आदाब जानता हूँ, मैं महफ़िले हरम के आदाब जानता हूँ, मैं लब कुशा नहीं हूँ, मैं लब कुशा नहीं हूँ और मैं वेल्तजा हूँ, मैं महफ़िले हरम के आदाब जानता हूँ, मैं महफ़िले हरम के आदाब जानता हूँ।